अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं पैगाम औलिया चैनल। लाखों करोड़ों दुरूद सलाम हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम पर और उनकी आले पाक पर। मोहतरम नाज़रीन किराम, जैसा कि आप और हम सब जानते हैं कि रजब का मुबारक महीना चालू हो चुका है। जैसे ही रजब का महीना आता है तो कुछ नाज़बी, कुछ यजीदी लोग एक नया मौक़ूफ़ हमारे सामने पेश करते हैं कि कुंडे 22 रजब को ना मनाएं और 15 रजब को मनाएं, जबकि सदियों से ये रीति रिवाज चले आ रहे हैं। ये नजरो नियाज 22 रजब को ही मनाई जा रही है। तो फिर आखिर इन नाज़बियों को और खारजियों को क्या तकलीफ है मौलाए कायनात की आल इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम की इस नियाज से? और हम ये भी बताएं कि 22 रजब को आखिर जब इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम की विलादत का दिन नहीं है, शहादत का दिन नहीं है, तो हम लोग क्यों 22 रजब को ही कुंडे की नियाज पेश करते हैं और नजरो नियाज हमारे घरों में बनती है? इसी बात को आज हम क्लियर करेंगे। तो मेरी आपसे मोतबाना गुजारिश है कि इस वीडियो को आप एंड तक ज़रूर देखिएगा। नाज़रीन मोहतरम, जैसा कि आप और हम सब जानते हैं कि रजब शरीफ का मुबारक महीना अभी चल ही रहा है। इसी में बहुत सारे ऐसे अजीमुशान हस्तियों की विलादत, अजीमुशान हस्तियों की शहादत हुई है कि जिनसे तारीख़ की किताबें, मुस्तनद रिवायतें और मुस्तनद किताबें भरी पड़ी है। इसी माह मुबारक में सरकार गरीब नवाज हिंदल वली अताए रसूल, जो कि हम सब की शान है, इस भारत के सुल्तान हैं, उनका उर्स यानी उनके विसाल की भी तारीख है। और इसी माह रजब में आप सरकार गरीब नवाज रहमतुल्लाहि ताला अलैह की विलादत की भी तारीख है। और तो नाज़रीन मोहतरम, इसी माह मुबारक में 13 रजब के दिन मौलाए कायनात, फातह खैबर, मुश्किल कुशा, असदुल्लाह, शेर खुदा, दामाद पैगंबर, शौहर बतूल, पिदर हसनैन करीमैन, वसी पैगंबर, जानशीनाने पैगंबर हजरत मौलाए कायनात इमाम अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम की विलादत का भी दिन है। तो नाज़रीन मोहतरम, आप तमाम अहले बैत के चाहने वाले तो इस माह मुबारक की फजीलत और अजमत को समझते हैं, लेकिन नाज़रीन मोहतरम, जिस तरह हमारे लिए ये माह रजब बहुत ही फजीलतों बरकतों वाला है, बहुत अहम माह मुबारक है, उसी तरह जो खारजी और नाज़बी लोग हैं जो अहले बैत कराम अलैहिमुस्सलाम से बुग़्ज़ रखते हैं, उन्हें इस माह मुबारक में बड़ी तकलीफ होती है। और ये तो आप सभी जानते हैं कि जहाँ अली अली होता है वहाँ यजीदी लोगों का खून जलता है। और हमें मजा भी आता है, क्योंकि अली के बुग़्ज़ से जिसका चेहरा बिगड़ जाए वो मुनाफिक होता है। और मुनाफिक के बारे में तो मुझे आपको बताने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। बहरहाल हमारा मौक़ूफ़ ये नहीं है, लेकिन नाज़रीन मोहतरम, हमारा मौक़ूफ़ इससे जुड़ा हुआ ही है। जुड़ा हुआ इसलिए है कि 13 रजब और 14 रजब के बाद ही 22 रजब आता है कुंडे की नियाज, जिसे हम नियाज इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम भी कहते हैं और जो मशहूर है कुंडे की नियाज के नाम से। जैसे ही वो नियाज के दिन करीब आते हैं तो कुछ नाज़बी मौलवी, यजीदी मुन्ने, खारजी चुन्ने तिल मिलाने लग जाते हैं और नई नई तरह की बातें करने लग जाते हैं। कहते हैं 22 रजब को ये कुंडे की नियाज दिलाना बहुत बड़ा गुनाह है, नाउज़ुबिल्लाह। अब आप जरा मुझे बताइए कि अपने आप को नाम निहाज सुन्नी कहने वाले ये लोग, जो लोग भी 22 रजब की कुंडे के खिलाफ हैं, ये मुझे ज़रा एक बात बताएं कि क्या नियाज दिलाने से कभी गुनाह मिला है? और अगर मिलता है तो तुम सारे अपने बुजुर्गों की नियाज दिलाना छोड़ दो। सेकंड पॉइंट, ये लोग कहते हैं कि ये शियाओं का तरीका है। कुंडे की नियाज शिया लोग दिलाते हैं 22 रजब को और वो खुशी मनाते हैं किसी की मौत की। तो नाज़रीन मोहतरम, यहाँ पर आपको ये पॉइंट भी क्लियर कर दूं कि इस्लाम में सारा दारो मदार जो है, यहाँ तक कि अमल का दारो मदार भी अल्लाह ताला ने नियत पर छोड़ा है। तो हमारी बात तो यहीं पर क्लियर हो जाती है कि हम इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम की नियाज दिला रहे हैं, ना कि किसी के मौत की खुशी मना रहे हैं। दूसरी चीज ये नाज़रीन मोहतरम कि शिया लोग तो खाना भी खाते हैं, शिया लोग नमाज भी पढ़ते हैं, शिया लोग तो बहुत सारे रोजमर्रा के काम भी करते हैं। तो क्या अपने आप को नाम निहाद ये सुन्नी कहने वाले लोग खाना खाना छोड़ देंगे, नमाज पढ़ना छोड़ देंगे? असल में नाज़रीन मोहतरम, इनको तकलीफ शिया से या फिर अहले तशय्युअ हजरात से भी नहीं है, इनको तकलीफ है मौलाए कायनात इमाम अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम के नाम से, उनकी आल से और उनके जिक्र से, क्योंकि ये इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम मौलाए कायनात की तो आल हैं। तो अब समझ में आया मौलवी का मकसद कि इसे तकलीफ 22 रजब, 15 रजब या किसी और से नहीं, इसे तकलीफ ही आले रसूल से है। नाज़रीन मोहतरम, में तीसरी सबसे बड़ी बात ये करते हैं कि हमें 15 रजब को कुंडे मनाना चाहिए, क्योंकि ये इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम की शहादत का दिन है। अब इन जाहिल लोगों को हम क्या जवाब दें? इनके बहुत बड़े मौलाना सैयद अमीनुल कादरी साहब भी अपनी वीडियो में ये कहते हैं कि कुंडे की नियाज 22 रजब को ही दिलाएं। ऐसा कुछ भी नहीं है, ये लोगों ने खुराफात चालू कर दी है कि 22 को ना दिलाएं, 15 को दिलाएं। अमीनुल साहब कादरी खुद कहते हैं कि इस दिन आप हजरत इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम को अल्लाह तबारक व ताला ने मकाम गौसियत अता फरमाया था। इसी वजह से आप इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम ने सुबह नियाज दिलाई और ये भी फरमाया कि जो भी ये नियाज दिलाएगा
اور ہمارے وسیلے سے اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا مانگے گا، اللہ تعالیٰ اس کی دعا ضرور قبول فرمائے گا۔ اور ناظرین محترم، سب سے بڑا سوال یہاں پر یہی اٹھتا ہے ان خارجی اور نازبی مولوی اور عام یزیدی منوں سے کہ تم لوگ کہتے ہو کہ 22 رجب اس طرح سے خرافاتی طریقے سے منائی جا رہی ہے، تو کیا تمہارے پہلے جو لوگ گزر گئے یعنی تمہارے باپ دادا کیا وہ جاہل تھے؟ اور تم کیا جاہلوں کی اولاد ہو جو اپنے ہی باپ دادا کو جاہل گھوشت کرنے میں لگے ہوئے ہو، جاہل ثابت کرنے میں لگے ہوئے ہو؟ ناظرین محترم، ان لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ پہلے کے پڑھے لکھے لوگ نہیں تھے، جاہل تھے، تو یہ اس حساب سے تو ان کے علماء کرام جو پہلے گزر گئے ہیں انہیں بھی جاہل ہی قرار دے رہے ہیں۔ بڑے بڑے علماء کرام، بڑے بڑے محدث، بڑے بڑے بزرگان دین اس کائنات میں تشریف لائے، لیکن انہوں نے کبھی 22 رجب پر یہ سب نہیں لکھا جو آج کل کے یہ اونے پونے مولوی اور ان کے یہ چمچے کہہ رہے ہیں۔ یہ لوگ کسی عام سے انسان کے عشق میں اتنے زیادہ اندھے ہو چکے ہیں کہ یہ مولائے کائنات امام علی ابن ابی طالب علیہ السلام اور ان کی آل یعنی رسول اللہ کی آل سے دشمنی کرنے پر بھی تیار ہیں۔ آپ دیکھ ہی سکتے ہیں کہ آج کل کسی کی عام باتوں کو اس طرح سے اچھالا جا رہا ہے اور اہل بیت کرام علیہ السلام کی باتوں کو کتابوں سے نکالا جا رہا ہے۔ اس بات کا اندازہ آپ سبھی کو بڑے اچھی سے ہے۔ لیکن ناظرین محترم، اب ہمارا کیا فرض بنتا ہے؟ ہمارا فرض یہ بنتا ہے کہ ہم اپنی نسلوں کو تعلیم دیں، ہم اپنی نسلوں کو بتا کر جائیں کہ ہم کیوں 22 رجب کو کنڈے کی نیاز دلاتے ہیں یا نیاز امام جعفر صادق علیہ السلام دلاتے ہیں، ہم کیوں 13 رجب مناتے ہیں، ہم آخر کیوں اہل بیت کرام علیہ السلام کے سارے دن کو اچھے طریقے سے ادا کرتے ہیں، ان کی بارگاہ اقدس میں نذرانہ عقیدت پیش کرتے ہیں۔ یہ ساری کی ساری معلومات ہمیں ہی اپنی نسلوں تک پہنچانی ہے، اپنے جاننے والوں تک پہنچانی ہے، ان لوگوں تک پہنچانی ہے جو اہل بیت کرام علیہ السلام کا عشق تو اپنے دلوں میں رکھتے ہیں، لیکن ان نازبی اور خارجی مولویوں کی وجہ سے ان کے دل میں کہیں نہ کہیں کوئی نہ کوئی ملال یا پھر کوئی نہ کوئی وسوسہ آ گیا ہے۔ ناظرین محترم، ان بھولے بھالے امتیوں کی کوئی اس میں غلطی نہیں ہے، کیونکہ یہ مولوی حضرات، یہ نازبی اور خارجی مولوی ملا منبر رسول پر کھڑے ہو کر ہی کنڈے کی نیاز ہو، چاہے امام جعفر صادق علیہ السلام کا ذکر ہو، چاہے کوئی اور بات ہو، بس یہ لوگ شیعہ کا بہانہ لے لے کر اہل بیت کرام علیہ السلام کی نیاز کو بھی بند کروانا چاہتے ہیں۔ اسی لیے ان کے بھڑکاوے میں نہ آئے، 22 رجب کو ہی کنڈوں کی نیاز دلائیں۔ اب یہ ہمارا فرض ہے کہ ہم 22 رجب کو ہی کنڈے کی نیاز دلائیں، کیونکہ ہمارے آبا و اجداد بھی اسی دن نیاز امام جعفر صادق علیہ السلام دلاتے ہوئے آئے ہیں 22 رجب کو۔ تو ہم الحمدللہ اپنے آبا و اجداد کو جاہل نہیں بلکہ بہت اچھا مانتے ہیں، عقیدت مند مانتے ہیں اور اہل بیت کرام علیہ السلام کا چاہنے والا مانتے ہیں۔ اسی لیے ہم ان کی اس بات پر پیروی کرتے ہیں اور 22 رجب کو ہی کنڈوں کی نیاز دلاتے ہیں۔ اب جو اپنے آبا و اجداد کو جاہل سمجھتا ہے وہی 22 رجب کی نیاز بدل کر کسی اور دن دلاتا ہے۔ ہم یہ نہیں کہتے کہ آپ 15 رجب کو نیاز نہ دلائیں، یہ پورا ماہ مبارک ہی بہت زیادہ افضل ہے اور بہت ساری نیاز اس میں دلائی جاتی ہے، لیکن اگر کوئی دن مقرر ہے اور اسے بدلنے کی صرف اس وجہ سے کوشش کی جائے کہ جس کے دل میں اہل بیت کا بغض ہو، وہ نازبی یہ کہے کہ ہمیں اس سے تکلیف ہو رہی ہے اور ہم 22 کو نہ دلا کر 15 کو دلائیں، تو ہم اس کے پکش میں بالکل بھی نہیں ہیں اور ہم ایسے نازبی کی کوئی پرواہ نہیں کرتے۔ ناظرین محترم، یہ تھی کچھ معلومات جو ہمیں ہر مومن کو معلوم ہونا چاہیے، ہر اہل بیت کرام علیہ السلام کے چاہنے والوں کو معلوم ہونا چاہیے، تاکہ ہم ان نازبیوں کا منہ بھی بند کر سکیں اور ان نازبیوں کو جواب بھی دے سکیں۔ اللہ تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ محمد و آل محمد کے صدقے میں، امام جعفر صادق علیہ السلام کے صدقے میں ہمیں صراط المستقیم کے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں ہر خارجی، ہر نازبی کے فتنے فساد سے محفوظ رکھے، فرقے واریت کی لعنت سے محفوظ رکھے۔ آمین ثم آمین۔ ناظرین، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اسے تمام اولیاء کرام، تمام بزرگان دین کے چاہنے والوں تک ضرور پہنچائیں۔ فی الحال ہوتے ہیں آپ کے لیے ایک اور بہترین ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔